आ रही है ईरान से इस वक्त और जंग की शिद्दत में इजाफा हो गया है और इसराइल ने ईरान में हॉस्पिटल पर हमले करने के अलावा अब जो ताज़ा तरीन उसने हमला किया है वो ईरान के स्टेट टीवी की बिल्डिंग पे किया है। उस वक्त नशरियात लाइव नशरियात जारी थी और बहुत ही ख़तरनाक ये हमला हुआ है। इरिब इसको कहते हैं, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान ब्रॉडकास्टिंग। ये 1940 में ये रेडियो स्टेशन से इसने अपनी नशरियात का आगाज़ किया था और फिर 1960 में ये टीवी स्टेशन में कन्वर्ट हो गया। और इस हमले में जो लाइव नशरियात के दौरान हुआ और जो अभी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है उसमें इतलात के मुताबिक बहुत सारे सहाफ़ी और दूसरे जो वहाँ पे उस टीवी स्टेशन में रेडियो स्टेशन में काम करने वाले जो मुलाजमीन थे वो जाँ भाग हो गए हैं। इसके अलावा वो ये भी कह चुका है कि वो जब चाहे आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल कर सकते हैं। ये 1 करोड़ के करीब आबादी का जो शहर है उसे फौरी तौर पे खाली करने का ट्रंप ने कह दिया है। यानी एक लिहाज से धमकी है कि पूरे शहर को कारपेट बॉम्बिंग करके फ्लैट कर दिया जाएगा, जिस तरह गाजा के साथ किया गया है। और इस वक्त जब इस खित्ते में अमेरिका चढ़ा चला आ रहा है और इसराइल हमले कर रहा है तो इंडियंस को बड़ा कॉन्फिडेंस मिल रहा है। ऐसे मौके पर जब अमेरिका ईरान को सफाई हस्ती से मिटाने की धमकियां लगा रहा है तब फील्ड मार्शल अमेरिका के 5 रोजा दौरे पर है। ये वहां क्या कर रहा है? इसीलिए मोदी अभी गया है माल्टा, ग्रीस गया है और माल्टा में जाके उतरा है या ग्रीस में उतरा है, वहां साइप्रस में, वहां जाके इसने नेतन्याहू से मुलाकात की और ये डिसाइड किया है कि आपस में मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ जंगी स्ट्रेटजी क्या बनाई जाए। मुझे यकीन है कि इसराइल ने उससे कहा होगा कि फौरी तौर पर पाकिस्तान पर हमला करो। नेतन्याहू और मोदी का आपस में इंटरेक्शन देख लें तो ये दोनों एक बात पे यकीनन मुत्तफिक है कि पाकिस्तान इनकी नजरों में खटकता है और खटकता रहेगा। मैं आपको बता रहा हूं, जर्नैलों को गारंटी दे दी गई कि हमने ईरान को सफाई हस्ती से मिटाना है और हम पीछे नहीं हटेंगे, कोई डील नहीं होगी, तो ये जर्नैल लेट जाएंगे आगे और ये कहेंगे तुम दो। तेहरान इस वक्त खंडर बन रहा है, सना इस वक्त खंडर बन रहा है, यमन का कैपिटल। और अब आने वाली जंग में भारत और पाकिस्तान के जो कैपिटल्स हैं इनको भी बहुत जोर की चोटें आएंगी। इस्लामाबाद को भी पाकिस्तानी कौम मोहतात रहे कि किसी भी वक्त मशरक की जानिब से भारत हमारे ऊपर हमलावर हो सकता है। ये जंग खत्म नहीं हुई है, सिर्फ छोटा सा टेम्परेरी पॉज है, किसी भी वक्त वो आ जाएंगे। और इस वक्त जब इस खित्ते में अमेरिका चढ़ा चला आ रहा है और इसराइल हमले कर रहा है तो इंडियंस को बड़ा कॉन्फिडेंस मिल रहा है और पाकिस्तान को रोकने के लिए भी, क्योंकि इसराइल ये नहीं चाहता कि पाकिस्तान ईरान की हिमायत में इसराइल को ज़र्ब लगाए। अभी तक हमने किया नहीं है, जैसे हम कह रहे हैं, हमें करना चाहिए। तो इसको रोकने का क्या तरीका है कि पाकिस्तान ईरान की हिमायत में ज़र्ब ना लगाए? उसका तरीका सिंपल है कि पाकिस्तान पर हमला करवाओ इंडिया से। लिहाजा ये और भी खतरनाक हो गई है एनवायरमेंट के इंडियंस चूंकि वैसे ही पालतू कुत्ते हैं यहूदियों के, वो किसी भी वक्त इसराइल पर प्रेशर कम करने के लिए पाकिस्तान पर हमला कर सकते हैं। खतरा अब मजीद कई गुना बढ़ गया है। अब इसराइल को जल्दी है, पहले इंडियंस अपना टाइम ले रहे थे लेकिन अब इसराइल को जल्दी है। इसीलिए मोदी अभी गया है माल्टा, ग्रीस गया है और माल्टा में जाके उतरा है या ग्रीस में उतरा है, वहां साइप्रस में, वहां जाके इसने नेतन्याहू से मुलाकात की और ये डिसाइड किया है कि आपस में मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ जंगी स्ट्रेटजी क्या बनाई जाए। मुझे यकीन है कि इसराइल ने उससे कहा होगा कि फौरी तौर पर पाकिस्तान पर हमला करो, क्योंकि इसराइल को अब इसराइल खौफजदा है कि पाकिस्तान अगर शामिल हो गया किसी तरह ईरान की मदद करने में, फिर इसराइल के लिए बचने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं होगी। अमेरिकन एम्बेसी टेल अवीव में हिट हो चुकी है, इसके कारण अमेरिका के पास अवसर है कि वो वॉर को ज्वाइन कर सकता है। और आपने जिस हिसाब से देखा है कि उनकी जो सेकेंड लेवल लीडरशिप है वो एक तरह से खत्म हो चुकी है और ईरान के जो न्यूक्लियर साइट्स है नतान्स और फॉर्लो, उसको एक तरह से कंप्लीटली खत्म कर चुके हैं। अब ईरान के पास बैलिस्टिक मिसाइल्स है, पर बैलिस्टिक मिसाइल कितने दिन तक तोड़ेगा? कहीं ना कहीं आप ये देखिए, इजराइल को बचाने के लिए आप ये देखिए, जॉर्डन उसको साथ में है, सऊदी अरेबिया साथ में है, फिर बाद में अमेरिकन एंड ब्रिटिश शिप्स जो उधर खड़े हैं वो उसको इंटरसेप्ट कर रहे हैं। सऊदी अरेबिया इंटरसेप्ट कर रहा है। इजराइल के अंदर 3-4 आयरन डोम सिस्टम्स है, आयरन डोम है, फिर बाद में डेविड स्लिंग है, एरो है, और एक तरह से इतने मल्टीपल सिस्टम्स है। चलो, ईरान ने एक तरह से आपको देखा है कि उनके 2-3 स्ट्रक्चर्स को उड़ा दिया है, पर ईरान को इतनी सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई है उनके डोमेस्टिक में कि खमेनी खुद डर चुका है कि वहां पे रेजिम चेंज पे बात हो रही है। सईदी रसूलुल्लाह की जंगी हिकमत अमली से ये बहुत वाज़ेह सबक हमें मिलता है कि जब हम गज़वा हिंद की मुहिम की तरफ, जब हम मशरिक की जानिब देखेंगे, गज़वा हिंद के लिए देखेंगे, अपनी फाइनल डिसाइसिव फतह मक्का की तरफ जाएंगे, तो हमें अपनी पुष्ट हर हाल में महफूज करनी है। हमें इसराइल को इतना तबाह कर देना है कम अज कम
کہ وہ کسی صورت میں بھارت کی دوبارہ مدد نہ کر سکے، نہ بھارت کو ڈرون فراہم کر سکے، نہ کوئی اسلحہ دے سکے، نہ کوئی ہتھیار دے سکے۔ یہ ہمارے پاس ایک بہترین موقع ہے کہ جب خطے میں ایک بہت بڑی جنگ شروع ہو چکی ہے، ہزاروں راکٹ اور میزائل چاروں طرف ایک دوسرے کے اوپر فلائی کر رہے ہیں، ہماری پشت پر چین اور نارتھ کوریا اور روس جیسی طاقتیں کھڑی ہیں، ترکی ہمارے ساتھ ہے، مسلمان دنیا کا ایک بلاک ہے، مسلمان پوری امت پاکستان کو سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز اور حکمرانوں کا کام ہے کہ راستہ تلاش کریں کہ کس طرح ہم اس فوگ آف وار میں اسرائیل کو ایک تباہ کن شکست دے سکتے ہیں، اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ پاکستان کو اس قسم کے کام کرنے کا بہت اچھی طرح کا تجربہ ہے۔ ہم نے سوویت یونین کو بھی اس طرح تباہ کیا کہ دنیا میں کوئی ہمارے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ ہم نے جب اس ایک اور سپر پاور افغانستان میں آئی تو ہم نے امریکیوں کو اس طرح ذلیل کیا کہ ان کو پتہ ہی نہ لگا کہ ان کو مارا کس نے۔ اب یہی کام ہم اسرائیل کے خلاف ہمیں کرنا ہے، صرف اس لیے نہیں کرنا کہ اگر ایران میں ان کی حکومت چلی جاتی ہے آیت اللہ کی اور وہاں پہ شاہ آف ایران آ جاتا ہے تو وہ تو خود ایک یہودی کا بچہ ہے، اس کی تو سارا خاندان یہودیوں میں شادی شدہ ہے، وہ تو بالکل اپنے آپ کو یہودی کہتا ہے، وہ آ گیا تو پھر ایک اسرائیل ہمارے مغرب میں قائم ہو جائے گا۔ ایک تو یہ ہمارے لیے خطرہ ہے، دوسرا خطرہ ہمارے لیے ہے کہ جیسے کہا کہ ہم نے بھارت سے جنگ کرنی ہے، اب ہماری جنگ شروع ہو چکی ہے، غزوہ ہند کی پہلی جھڑپ ہو چکی ہے، دوسری جھڑپ کسی بھی لمحے ہونے والی ہے۔ ایسے میں اب ہم دوبارہ اسرائیل کو یہ موقع نہیں دے سکتے کہ وہ ایک سپلائی لائن اور ایئر برج قائم کرے بھارت کے ساتھ تاکہ مسلسل ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں ڈرونز ہمارے اوپر آتے رہیں، ہم پر حملہ کرتے رہیں۔ یہ وقت ہے ہمارے پاس کہ ہم ہر ممکن طاقت استعمال کریں، چاہے ترکی سے بات کریں، ایران کی مدد کریں، روس سے ملیں، چین سے ملیں، مل کر کریں، اکیلے کریں، جس طرح مرضی کریں، لیکن اسرائیل کو ہم اس بری طرح سے تباہ کر دیں کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں جب ہم بھارت کے ساتھ مشغول ہوں تو ہمیں اسرائیل کی فکر نہ کرنی پڑے۔ یہ موقع ہے، کیا جا سکتا ہے، اور یہ ہمارا بڑی جو نصیحت ہماری ہے، مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ سپاہ سالار اور پاک فوج اس بات کو سنے گی، سمجھے گی، کیونکہ ونڈو آف اپرچونٹی چھوٹی ہے۔ اگر آیت اللہ خامنائی قتل ہو گئے، اگر امریکہ اس جنگ میں شامل ہو گیا، اگر پورے ایران پر انہوں نے اسی طرح کارپٹ بامبنگ شروع کر دی جیسے بغداد پر کی تھی، انہوں نے شوق اینڈ آ جس کو کہتے تھے، یہ آپ اگر بغداد کی پرانی ویڈیو 2003 اور 4 کے نکال کے دیکھیں تو پورے بغداد کو انہوں نے فلیٹ کر دیا تھا، لٹرلی شوق اینڈ آ جسے کہتے ہیں، ملٹری اسٹریٹجی ان کی تھی، اتنی بمباری انہوں نے کی تھی۔ اور اگر اسی قسم کی بمباری انہوں نے تہران پر شروع کر دی تو پھر ڈیفینیٹلی رجیم چینج ہو جائے گا وہاں پہ، یا رجیم چینج نہیں ہوتا تو ہیڈ لیس ہو جائیں گے۔ ہیڈ لیس کا مطلب ہے کہ وہاں گینگز ہوں گے، ایک طرف سے کرد داخل ہو جائیں گے، ایک طرف سے بلوچستان لبریشن آرمی والے داخل ہو جائیں گے، کوئی کنٹرول نہیں ہوگا اس ملک میں، اور پھر وہاں داعش کو داخل کر دیں گے، یہ جس طرح انہوں نے شام میں داخل کیا تھا، اور پھر پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا کینسر ہمارے مغرب میں کھڑا ہو جائے گا جو اب کسی حد تک مینیجبل ہے۔ اس وقت ہمارے لیے ایران وہ شام بن جائے گا جیسے ترکی کے لیے وہ مصیبت بن گیا تھا شام کا وقت۔ لہٰذا یہ بہت نازک وقت ہے ہمارے لیے۔ آ رہی ہے ایران سے اس وقت، اور جنگ کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے، اور اسرائیل نے ایران میں ہاسپٹل پر حملہ کرنے کے علاوہ اب جو تازہ ترین اس نے حملہ کیا ہے وہ ایران کے اسٹیٹ ٹی وی کی بلڈنگ پہ کیا ہے۔ اس وقت نشریات لائیو نشریات جاری تھیں، اور بہت ہی خطرناک یہ حملہ ہوا ہے۔ ایرب اس کو کہتے ہیں، اسلامک ریپبلک آف ایران براڈ کاسٹنگ۔ یہ 1940 میں یہ ریڈیو اسٹیشن سے اس نے اپنی نشریات کا آغاز کیا تھا، اور پھر 1960 میں یہ ٹی وی اسٹیشن میں کنورٹ ہو گیا۔ اور اس حملے میں جو لائیو نشریات کے دوران ہوا اور جو ابھی بریکنگ نیوز آئی ہے اس میں اطلاعات کے مطابق بہت سارے صحافی اور دوسرے جو وہاں پہ اس ٹی وی اسٹیشن میں ریڈیو اسٹیشن میں کام کرنے والے جو ملازمین تھے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اور یہ ایک اللیگل ہے انٹرنیشنل قانون کے مطابق۔ جو میڈیا ہاؤسز ہیں، جو سویلین انسٹالیشنز ہیں، جو ہاسپٹلز ہیں، ان پہ حملہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اسرائیل کو قانون کی یا بین الاقوامی قوانین کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اور وہ مسلسل اس ایران پہ ایسے حملے کر رہا ہے۔ لیکن اگر آپ کو یاد ہو، ایران نے جب پہلی دفعہ حملہ کیا تھا، اسرائیل نے جب پہلی دفعہ حملہ کیا تھا ایران پہ، تو اس نے وجوہات یہ بتائی تھی کہ وہ ایران کے میزائل پروگرام کو ختم کرنا چاہتا ہے، جو کہ اسرائیل کے لیے خطرہ ہے اور ریجن کے لیے خطرہ ہے۔ ساتھ اس نے دوسری